रहा हूं इस वक्त सरगोदा से। सुबह 7:55 पे मैं सरगोदा की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत के सामने वहां पे पहुंचा तो चौक है और उस चौक से लेके अदालत का गेट का जो फासला है वो 250 मीटर तकरीबन बनता है। वहां पे पुलिस की भारी नफरी खड़ी थी, बमा एसपी, और उन्होंने कहा जी सिक्योरिटी ऑपरेशन, सिक्योरिटी सर्च किया जा रहा है अदालत के अंदर। हम लोग उधर खड़े हो गए, मेरे साथ अहमद चट्ठा साहब और बाकी साथी भी आए, बिलाल इजाज साहब बाद में आए, उसामा मेला साहब वहाँ पे मौजूद थे, हमारे टिकट होल्डर्स हारून एहसान पराचा साहब, बाकी बहुत सारे लोग हमारे वहाँ पे आए जिन जिन लोगों के केसेस थे, प्रिजन वैन्स खड़ी थी, वो हमें अंदर जाने नहीं दे रहे थे स्पीकर साहब। और वहाँ पे जिस वक्त हमने पूछा कि कितनी देर लगेगी, उन्होंने कहा जी ज़्यादा से ज़्यादा 15-20 मिनट। पुलिस के एसपी का वो झूठ, वो 15-20 मिनट नहीं था जनाब स्पीकर। बार हम लोग उनको कहते रहे कि हमारी हाजिरी है अदालत के अंदर, हम लोग मुलजिम हैं, हमें मुख्तलिफ केसेस में झूठे मुकदमों में मुलवस किया गया है। उन्होंने हमें आगे नहीं जाने दिया। हमने वहां पे पुलिस के साथ उनको ये बात बावर कराई कि उन्होंने कहा जी, हमने उनको बावर कराया कि हम लोग स्टेट हैं, पार्लियामेंटेरियंस, लीडर ऑफ द अपोजिशन। आप आर्टिकल 7 देखें, मैं बार इस हाउस में पढ़ के मैंने सुनाया है जनाब स्पीकर। आर्टिकल 7 में आपका नेशनल असेंबली फेडरल गवर्नमेंट, प्रोविंशियल असेंबली प्रोविंशियल गवर्नमेंट, आपके वो इदारे जो टैक्स नाफिज कर सकते हैं वो आपके रियासत है। आपकी आर्म्ड फोर्सेस, आपकी रेंजर्स, आपकी पुलिस, आपकी एजेंसीज, इंटेलिजेंस एजेंसीज वगैरह वगैरह, वो रियासत के टूल्स हैं, उनके औजार हैं। पंजाब पुलिस ने रियासत का हमारा रास्ता रोका, या ऑपोजिशन लीडर मैं हूं जनाब स्पीकर तो इस पार्लियामेंट का हूं, ये सारे पार्लियामेंट का हमारा मुश्तरका एक हक है। और पंजाब पुलिस जो टूल है उसे रियासत का रास्ता रोका, वो नहीं अलाउ कर रहे थे। उसके बाद हम लोगों ने बड़ी मुश्किल से अपना रास्ता बनाया, क्योंकि हम लोगों को फोर्सी कर रहे थे कि ये हमें मालूम हुआ, पंजाब पुलिस ने खुद हमें बताया, वहां के लोगों ने बताया, डिफरेंट सोर्सेज ने, कि इंटेलिजेंस एजेंसीज के लोगों ने जज साहब को वहां पे यरगमाल बनाया हुआ है आपके इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में। जनाब स्पीकर, ये सितम ज़रीफी आप देखें, ये हालात देखें। उसके बाद जिस वक्त हमने फोर्स किया और अदालत के गेट के सामने हम लोग खड़े हुए, गेट खटखटाया कि हम लोग हाजिर हैं, हमें अंदर जाने दिया जाए, उन्होंने कहा जी सिक्योरिटी ऑपरेशन हो रहा है। जनाब स्पीकर, ये हद हो गई है कि पाकिस्तान में और बिलखसूस अदालत तक हमें जाने की इजाजत नहीं दी जा रही थी। वहां पे मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा आप किस किस्म का सिक्योरिटी ऑपरेशन, बॉम्ब स्निफिंग डॉग्स लाए हैं, ये किस किस्म के कुत्ते हैं जो कि अभी तक आपके 7 घंटों में उन्होंने यहाँ पे बॉम्ब जो है वो उनको नहीं मिला, या उनको आपको क्लियरेंस नहीं मिल रही। जनाब स्पीकर, यहाँ पे मैं ये कहता चलूं कि पाकिस्तान इस वक्त एक बनाना रिपब्लिक बन चुका है बदकिस्मती के साथ, जहां पे लोगों को अदालत के अंदर जाने की इजाजत नहीं दी जा रही और रूल ऑफ लॉ का कोई नाम ही नहीं है। यहां पे ये भी मैं कहता चलूं जनाब स्पीकर, हमारी पार्टी के मुख्तलिफ जगहों में, शहरों में हमारे वर्कर्स कन्वेंशन होते रहे हैं पिछले 3-4 दिनों में। हाफिजाबाद में हुआ है, फैसलाबाद, आपका जनाब स्पीकर, आपका साहिवाल में, आपके मुख्तलिफ शहर, लाहौर में, हर जगह पे, ये मैं खुद हाफिजाबाद में मैं मौजूद था, मेरे जाने के फौरन बाद वहां पे पुलिस आई है और वहां पे शौकत भट्टी की यहाँ पे हमशीरा बैठी हैं, उनके घर में उन्होंने मुकम्मल पुलिस गर्दी की, तोड़फोड़ की, झूठे पर्चे दिए। इसी तरह साहिवाल में, इसी तरह लाहौर में, हमारे टिकट होल्डर को लाहौर में आज वो इन्फोर्स डिसअपीयर्ड पर्सन है। हमारे अमजद खान न्याजी इस हाउस के मेंबर रह चुके हैं, डॉक्टर शरफ खान साहब इस आपके कॉलीग रह चुके हैं, इस हाउस के मेंबर रह चुके हैं। अमजद खान न्याजी के केसेस में आज वो बरी हो गए थे, मुकम्मल केसेस खत्म हो गए, पर आज उनको सरगोदा जेल से एक दूसरे केस में गिरफ्तार कर लिया गया। डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, जनाब आपकी आलिया हमजा साहिबा, सनम जावेद साहिबा, आपके मियां महमूद रशीद साहब,
ان کا اپینڈکس کا ایشو جناب اسپیکر، وہ جس طرح بچے ہیں ان کو میڈیکل فیسلٹی نہیں دی گئی. چودھری اعجاز صاحب، عمر چیمہ صاحب، ہمارے حسان نیازی صاحب ملٹری کورٹ میں، 100 ہمارے قیدی جو ہیں آج ملٹری کورٹس میں، ایک پرچے میں، دوسرے پرچے میں، سب کے سب جھوٹے پرچوں میں ملوث کیا جا رہا ہے. جناب اسپیکر، یہاں پہ ایک بات کرتا رہا ہوں، یہاں پہ ہمارے میاں اظہر صاحب ہے، اس عمر میں گورنر رہ چکے ہیں، ان کو پولیس موبائل میں 2 بار ان کو اریسٹ کر کے لے کے گئے تھے. یہ حالات ہیں. وہ محسن نقوی کہاں پہ ہے؟ کرکٹ کھیلنے کے لیے گیا ہے، وہاں پہ مزے لوٹ رہے نیو یارک میں. اس کا کام کیا ہے ادھر جناب اسپیکر؟ یہاں پہ ہم لوگ یہ آپ سے التجا کرتے ہیں کہ آپ نے بحیثیت اسپیکر اس ہاؤس کے ہر ایک ممبر کو آپ نے پروٹیکٹ کرنا ہے. یہاں پہ جناب اسپیکر ہم لوگ پریویلیج موشن لائیں گے، اس چیز کو ہم لوگ کنڈیم کرتے ہیں. اور یہاں پہ میں یہ بھی کہتا چلوں کہ ہم لوگ وہاں پہ کھڑے تھے عدالت کے گیٹ کے سامنے، جج صاحب کو پریشرائز کیا گیا اور ہمارے خلاف جناب اسپیکر کہ عدم پیروی کی وجہ سے ہماری بیلز کینسل کی گئی ہیں. یہ کوئی حال ہے اس ملک کا جناب اسپیکر کہ عدالت کے گیٹ کے سامنے ہم کھڑے ہیں، ویڈیوز موجود، انٹرویوز موجود، بات چیت موجود، سب کچھ موجود، اور گیٹ کے اندر ہمیں نہیں جانے دیا اور ہماری بیلز کینسل ہوتی ہیں. آج ہمارے ساتھ ہو رہا ہے، کل باقی اراکین کے ساتھ یہی چیز ہوگی جناب اسپیکر. بدقسمتی کے ساتھ یہ پہیہ گھومنے میں ٹائم نہیں لگتا، اور یہ ہم نے وی او اٹ ٹو آور کنٹری کہ ہم لوگ جو وزیر اعظم عمران خان صاحب بات کرتے ہیں، ہم لوگ اس بنانا ریپبلک سنڈروم سے نکلنا ہے تو ہم نے اپنی ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی کرنی ہے. اس کانسٹیٹیوشن، اس کو ہم لوگ فالو کریں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہر ایک ادارہ اپنے دائرہ اختیار میں رہے، ملک ترقی کرے گا. یہ لوگ کبھی SIFC کی بات کرتے ہیں، کبھی DIFC کی ہوتی ہے، کبھی کسی اور چیز کی بات ہوتی ہے. یہ ادارے تب تک نہیں چلیں گے جناب اسپیکر جب تک بنیادی طور پہ آپ کا آئین اور قانون، لا اور آرڈر اور رول آف لا ہوگا. آخر 30 سیکنڈ جناب اسپیکر، یہاں پہ حکومت نے ایک بہت بڑا اپنی طرف سے انہوں نے کہا کہ جی وزیر اعظم عمران خان کا سیل ہم لوگ دکھاتے ہیں کہ ان کو فیسلٹیز ملی ہیں. وہ ایک آپ دیکھ لیں، ایک ڈیتھ سیل جس طرح ہوتا ہے، وہاں پہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کو رکھا ہوا ہے. وہ تقریباً آپ کا 9 فٹ بائی 7 فٹ کا سیل ہے، اور وہاں پہ ان کے پاس جانماز رکھنے کی بھی جگہ پوری طرح نہیں ہے. بسترے کے ساتھ وہ مسلح ہے، چاہے وہ بشرا بی بی ہو، چاہے وہ وزیر اعظم عمران خان صاحب ہو. ہمارے جتنے اس وقت سیاسی پولیٹیکل قیدی ہیں جناب اسپیکر، ان کو صحیح فیسلٹیز دی جائے. ان کو غلط کیسز میں جس طرح ملوث کیا گیا ہے، اس چیز کو ہم لوگ کنڈیم کرتے ہیں. بہت شکریہ جناب اسپیکر. تھینک یو.